बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान और आप यूट्यूब देख रहे हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और इसको एक्सपेंड कीजिए। ये कोई पेशावर किस्म के लोगों का चैनल नहीं है। इट इज़ इंफॉर्मेशन, न्यूज़ एंड नॉलेज बेस्ड चैनल, और यकीनन आपको मोस्ट क्रेडिबल इंफॉर्मेशन दी जाती है, तज़किया दिया जाता है, इम्पार्शल, किसी के साथ नहीं, पाकिस्तान के साथ है। ये मट्टी से मोहब्बत की बात है, ये मट्टी से मोहब्बत की बात है, ये वतन से मोहब्बत की बात है। तो जनाब, बहिरा अरब को ब्लॉक करने की पूरी प्लानिंग है। मैंने आज से 4 रोज़ पहले अपने व्लॉग में कहा था कि वो ये समझ रहा है कि हमारा ये एरिया है, ये शायद कमज़ोर है। पाकिस्तान बहरिया का एरिया कमज़ोर है, हम समंदर को ब्लॉक कर लेंगे। ब्रह्मोस मिज़ाइल मैक 2.8 यानी आवाज़ से तकरीबन 3 गुना ज़्यादा तेज़ रफ्तार का उनका एक मिज़ाइल है, उसका भी तजर्बा किया है इन्होंने, पाकिस्तान को डराने धमकाने। जैसे उनके अवाम को उन्होंने मिसलीड किया हुआ है। वो बीजेपी, आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद और इंतहा पसंद महासभाइयों की हुकूमत है वहाँ पर, कोई कांग्रेस की या दीगर किसी की नहीं है, ताकि वो मरकज़ की बात कर रहा हूँ मैं, ताकि वो आवाम को एक मैसेज दें और नेगोशिएशन करें। ख़बर ये है कि सारी दुनिया ने कहा कि अमेरिका ने ये कहा है पाकिस्तान से कि जनाब अली बैठ के मसला हल करो यार, जंग नहीं करना। तो असल ख़बर मैं आपकी खिदमत में पेश कर दूँ कि अमेरिका ने मार्को रूबियो, ये इज़ द स्टेट सेक्रेटरी, फॉरेन अफेयर्स के सेक्रेटरी ख़ारजा, यानी कहा जा सकता है उनको सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर दी स्टेट डिपार्टमेंट। ये वहाँ का ऑफिशियल लैंग्वेज है, ऑफिशियल टर्म है, ऑफिशियल डिपार्टमेंट का नाम है। उसने ये कहा है कि जी जयशंकर साहब हों या मोदी साहब हों, पाकिस्तान के साथ बैठें और कश्मीर के मसले पे बात करें। ये है सबसे बड़ी ख़बर जो गुज़श्ता 10 दिन के अंदर अभी तक किसी चैनल ने, किसी बड़े से बड़े मीडिया सर्किट ने नहीं दी है। ये मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, और इसका सोर्स जो है वो वेस्ट एशिया के कंट्री के मीडिया आउटलेट का है, जो अमेरिका के करीब है, नेटो का मेंबर है। तो जनाब, ये है सूरत हाल कि आपने ब्राह्मोस का तजर्बा किया वहाँ पर बहिरा अरब में। आप ये समझ रहे हैं कि जी हम कराची से लेके गवादर तक का रास्ता बंद कर देंगे। इनका एरिया ब्लॉकेट करने के बाद ऑयल की सप्लाई, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के जो शिप्स हैं, वेसल्स हैं, उनको रोक लेंगे हम। फिर वही बात है कि आपकी हुकूमत ने, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इतना मिसलीड और मिसगाइड किया हुआ है कि अवाम जज्बात में हैं, गुस्से में हैं। अब हमला कब करेंगे? अभी जो 4 रोज़ पहले आपके आर्मी ऑफिशल्स की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसके अंदर, ये उसी दिन की बात है जिस दिन नॉर्दर्न कमांड के छछूंदर सिंह जो हैं आपके लेफ्टिनेंट जनरल, उनको आपने अरेस्ट किया बिकॉज उन्होंने कहा कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, ये झूठा ऑपरेशन है, ये गलत ऑपरेशन है। पाकिस्तान को मलाइन करने, पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए ये ऑपरेशन किया गया है। भाई पता तो करें यार, वो जो इजरायली आए हुए थे टूरिस्ट या इंजीनियर्स वगैरह जो घूमने फिरने पहलगाम की तरफ गए हुए थे, उन्हीं के साथ तो कुछ नहीं होगी गड़बड़ शुबड़। ये तो इन्वेस्टिगेशंस होगी तो पता लगेगा। इसराइल क्यों खामोश है? वहाँ तो आग ही लग गई है, कुदरत ने ही उसके साथ इंतकाम लेने की सी ऐसा लगता है कैफियत है, यानी ये कैफियत वहाँ पे पैदा हो चुकी हुई है। यानी नागहानी मज़लूम, मासूम औरतें, बच्चे, मर्द, बूढ़े, उनको आप निशाना बना रहे हैं। बड़ी बड़ी आपने मशीनरी वहाँ पे पहुँचा दी है, मकानों को तोड़ा जा रहा है, गिराया जा रहा है। वेस्ट बैंक में ये काम हो रहा है, गज़ा में ये काम हो रहा है। क्या आप इस मिशन में कामयाब हो जाएंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और ये जो है ना, ये वक्त के साथ इसका ताल्लुक़ है। ये वक्त बताएगा कि इसमें आपको कितनी कामयाबी होती है। और आलम इस्लाम जो इस वक्त खौफज़दा है, टुकड़ों में बटा हुआ है, फ़िरक़े की बुनियाद पर बटा हुआ है, वो अभी तक कुछ भी नहीं कर सका। क़यादत करनी चाहिए थी सऊदी अरेबिया को, यूएई को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको, कि दूर की बात नहीं है, अभी रिसेंटली 1 सदी भी मैं समझता हूँ, समझने 1 सदी हो गई है आपको, आपकी जो किस्मत पर पलट गई है, और आपको तेल अल्लाह ताला ने लिक्विड गोल्ड दे दिया, आपको ब्लैक गोल्ड दे दिया आपको, और आपने पूरा को पूरा यानी इस्लामिक जो यानी होना चाहिए था
قیادت وہ آپ اس میں کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ آپ نے یہودیوں کے ساتھ اپنا سورہ آل عمران میں نہیں پڑھا، آپ نے عربی تو آپ کی زبان ہے، آپ کو زیادہ پتہ ہے کہ منع کیا گیا ہے کہ آپ غیر مسلموں کے ساتھ دوستی نہیں کر سکتے۔ ہاں وقت ٹپا سکتے ہیں، وقت گزار سکتے ہیں، سفارتکاری کر سکتے ہیں، لیکن ٹرسٹڈ فرینڈس جو ہیں، ڈپینڈیبل فرینڈس جو دوستی ہوتی ہیں، وہ ان کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ جنرل عاصم منیر نے کل جہلم میں آپ نے دیکھا، جہلم کے علاقے میں ٹلر رینج میں جب آپ کبھی موٹر وے سے گزرتے ہیں M2 پر تو آپ کو نظر آ جاتی ہے وہ رینج پوری کی پوری۔ زبردست مظاہرہ ہوا ہے اپنے فائر پاور کا، موسٹ ماڈرن ایکوپمنٹ کے ساتھ۔ بنگلہ کی اسٹرائک ہو رہا ہے، ادھر ملتان کی بھی اسٹرائک ہو رہا ہے، یہاں تو تیار بیٹھے ہوئے ہیں سر، بالکل مودی صاحب بالکل تیار بیٹھے ہیں۔ یہ جو راج ناتھ صاحب ہیں، امیت شاہ صاحب ہیں، اجیت دوول صاحب ہیں، جیمز بانڈ 007 آف انڈیا، خود وزیر اعظم صاحب مودی، آپ کو تو خود ہی اپنے گریبانوں میں ہاتھ ڈال لینا چاہیے، گریبان میں جھانک لینا چاہیے۔ دوسروں کے گریبانوں میں ہاتھ ڈالنے سے بہتر ہے کہ اپنے گریبان کو جھانک لیں، دیکھ لیں کہ ویکنیسز کہاں ہیں۔ ایک چھوٹا سا ملک، آپ سے بہت چھوٹا ملک، آپ کا 86 ارب ڈالر کا بجٹ ہے، ہمارا تو کچھ بھی بجٹ نہیں ہے۔ ہم ڈیفینس فورسز کو دیتے کیا ہے؟ ہمارے اپنے ریسورسز کے مطابق بہت کچھ دیتے ہیں، لیکن انڈیا سے اگر مقابلہ کیا جائے جو ہماری افواج کر رہی ہیں اس وقت، اس کے مقابلے میں تو ہمارے ریسورسز بہت کم ہیں۔ تو یہ جو سچویشن ہے کہ CIA چیف نے، آپ کے جو را کے جو چیف ہیں، اس نے کیا کہا ہے؟ اس نے کہا ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن، یہ پہلگام کا جو ایکشن ہے یہ غلط ہوا ہے، سیکورٹی فورسز اس میں فیل ہو گئی ہیں۔ اور ان کا را کے چیف کا کہنا بھی یہی ہے کہ جو سنگھ صاحب ہیں، یہ دا ہندو، انہوں نے یہ کہا کہ میچور شخصیت ہیں امرجیت سنگھ دولت، انہوں نے اپنی ذمہ دار، اور پھر ان کے جو ناردرن کمانڈ کے چیف ہیں ششوندر سنگھ جس کو اریسٹ کر لیا گیا ہے کورٹ مارشل کے لیے، ان کو پیش کیا جائے گا ظاہر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اٹ واز اے فالس فلیگ آپریشن۔ بھائی آپ ابھی تک ایک بھی ثبوت کوئی بھی نہیں دے سکے دنیا بھر کو۔ اور مارکو روبیو نے بڑی اچھی بات کی، اس نے کہا جی کہ کازز تلاش کریں کہ اس ٹینشن کے ہونے والی بہت ہی متوقع جنگ کے لیے جو معاملات بہت ہی، یعنی اس وقت تو کولڈ وار ہے، ذرا ہاٹ وار بھی ہو جائے گی، اس کے اسباب تلاش کریں۔ اس نے یہ کہا کہ اسباب obviously کشمیر از the issue، جموں اینڈ کشمیر از the issue, you have to get it resolved by all means, sooner the better۔ اگر آپ اس کو سمجھ لیتے، آپ سیاچن کو تو ویسے ہی چھوڑ کے واپس چلے جاتے کہ یہ ہم چھوڑ رہے ہیں جناب سیاچن، ہمارے بس کی بات نہیں ہے پاکستان کا مقابلہ کرنا، وہاں پر اربوں ڈالر آپ ابھی تک خرچ کر چکے ہیں۔ اور ویسے بھی آپ کی فوج جو ہے وہ ہاٹ پرسوٹ نہیں کر سکی، آپ نے 19 میں دیکھ لیا، 2019 میں کچھ بھی نہیں کیا۔ آپ جو ہے نا اس وقت سمندر کے کنارے جو اپنا دکھانا چاہتے ہیں، اپنے ایکسرسائزز کر رہے ہیں، یا جو میکسیمم آپ جو ہے یہاں پر جو بھی ڈرل کریں گے، گھومے پھریں گے آپ کے جہاز، اس سے ایکشن نہیں لے سکتے آپ۔ یو کین ناٹ بلاک کراچی، اور اگر ہوا تو پھر میں نے جیسے عرض کیا کہ شاہین 2-3 آپ کے یعنی منتظر ہیں آپ کو ڈیمیج کرنے کے لیے۔ آپ کا وکرنت چہرہ دکھا کر چلا گیا، بھاگ گیا، آپ کا INS وکرنت ایئر کرافٹ کیریئر، اور آپ کی جو میزائلز ہیں، جو میجر گوبر آریہ کہتا ہے کہ جی ہماری 2 ایٹمی میزائل اس وقت سمندر میں موجود ہیں، تو بھئی ہمارے بھی چھوٹے موٹے تنکے شنکے کشتیاں وشتیاں یہ بھی سمندر میں ہی ہیں، سمندر سے باہر ہوا میں تو نہیں ہے۔ ہوا والے ہتھیار الگ ہیں، ہوا والے جو ہتھیار ہیں وہ الگ ہیں، زمینی ہتھیار الگ ہے۔ گیٹ ریڈی، وی آر ریڈی فار دیٹ میٹر، گیٹ دا ایشو آف کشمیر ریزالوڈ۔ جو ان کا پلیبسٹ بیسک فنڈامنٹل رائٹ اپرووڈ اڈاپٹیڈ بائی دی یونائٹڈ نیشنز سیکورٹی کونسل، اس پہ عمل درآمد کر لیجئے، دوستوں کی طرح رہیں، اچھے پڑوسیوں کی طرح رہیں۔ ریجن میں آپ کو تو 6 کے 6 ملکوں نے ریجیکٹ کر دیا، ریجن میں 6 ملک بیک وقت آپ کے خلاف ہے جناب، یہ وہ ریالٹی ہے وچ یو کین ناٹ ڈینائی۔ اور ریسورسز میں ہم بہت پیچھے ہیں، لیکن جذبے میں، کمٹمنٹ میں الحمدللہ وی آر فار اہیڈ آف یو۔ میں نے کل کہا تھا کہ شہید کا لفظ جو ہے وہ ہمیں بڑا خوبصورت لگتا ہے۔